बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी आज जो खबर ब्रेक करने जा रहा है वो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। इस वक्त जो सूरत हाल है, आपने देखा कि अफगानिस्तान के अंदर से भर भर के लोग जा रहे हैं। आप हैरान होंगे, बहुत सारे लोगों की खबरें आई हैं कि ये लोग अमेरिका जाना चाहते हैं, कुछ लटक गए जहाज़ों के साथ, ये वो। जो इसके पीछे राज है वो रोंगटे आपके खड़े कर देगा। MK गैबी लेस्की, ये बेसिकली नेसेट जो पार्लियामेंट है इसराइल की, उसकी मेंबर हैं, इलेक्ट होकर आई हैं। और इन्होंने कहा है इसराइल के प्राइम मिनिस्टर को और इसराइल के फॉरेन मिनिस्टर को। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। इन्होंने कहा है कि आप इसराइल के दरवाजे खोल दें, गेट्स ओपन कर दें, सरहदें बिल्कुल ओपन कर दें। जितने अफगानिस्तान से पश्तून आ रहे हैं, ताजिक आ रहे हैं या कोई भी आ रहे हैं, इन लोगों को इसराइल लेकर आए। आप हैरान होंगे कि इन लोगों को इसराइल लाने की क्या बात है। उसका ताल्लुक डायरेक्टली ये लोग कहते हैं 1500 साल पुरानी एक पेशन गोई से है। वो क्या पेशन गोई है और ये पूरा खेल क्या करना चाह रहे हैं, क्योंकि अफगान तालिबान की विक्ट्री ने पूरी दुनिया को झंझोड़ कर रख दिया है। सारी दुनिया हैरान है कि टेक्नोलॉजी इनके पास नहीं थी, हथियार नहीं थे, जंगजू नहीं थे, तो इन लोगों ने शिकस्त कैसे दे दी है। उसका ताल्लुक बनता है एक 1500 साल पुरानी पेशन गोई से। देखिए, इसराइल के जो लॉस्ट ट्राइब्स हैं, जो कबीले थे जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से थे, उनके बहुत सारे लोग पूरी दुनिया के अंदर बिखर गए हैं। कुछ लोगों ने जाकर मज़हब तब्दील कर लिया, कुछ कहीं से कुछ कहीं से। अब मिसाल के तौर पर बेंजामिन जो इनका कबीला है, जिसका नेतन्याहू बेंजामिन प्राइम मिनिस्टर था, वो बिन्यामीन कबीले से है। अब ये कहते हैं जो हमारे गुमशुदा कबीले हैं उनका ताल्लुक आकर मिलता है यहाँ से। अब ये कह रहे हैं, एक किताब है बेसिकली इनकी, निवोत हायल्थ। ये बेसिकली किताब 1500 साल पहले लिखी गई थी, और यानी इस्लाम से पहले भी ये किताब लिखी गई थी, और उसमें पेशन गोइयाँ बताई गई थी। उन पेशन गोइयों को आज तक कोई डीकोड नहीं कर सका। उन पेशन गोइयों को डीकोड किया 2017 के अंदर रब्बी मोशे अहरोन हैकन। ये बेसिकली इसराइल के अंदर एक रब्बी हैं जो ख़ास तौर पर मसीहा के हवाले से और उनकी तमाम पेशन गोइयों के हवाले से बड़ी ग्रिप रखते हैं। 100 साल से ज़ायद उम्र है। आप सोच ले, इनसे इनकी कोई तस्वीर नहीं आती, इनसे चंद लोग मिल सकते हैं। उन चंद लोगों के अंदर शायद इसराइल का प्राइम मिनिस्टर भी शामिल नहीं, यानी ख़ास तरह के दुनिया के चंद लोग सिर्फ इनसे मुलाकात कर सकते हैं। बड़े बड़े लोग कर सकते हैं जिनका ताल्लुक ख़ास तौर पर इनके मसीहा और उनसे मुलाकातें और उनकी जानिब से, कोई इनसे मुलाकात नहीं कर सकता। उन्होंने कहा है कि इस किताब के अंदर एक पेशन गोई थी जो कि वो कहते हैं कि अफगान तालिबान के हवाले से वो कहते हैं पूरी उतरती है। अब सुनिए ज़रा, रोंगटे खड़े कर देने वाली बात है। वो क्यों कह रहे? वो कह रहे हैं कि अफगानिस्तान के अंदर जो पश्तून है लोग, ज़्यादातर उन लोगों का ताल्लुक हमारे उस गुमशुदा कबीले से है, और वो गुमशुदा कबीले जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर थे। यानी आप हैरान होंगे कि इस किताब के अंदर वो कह रहे हैं कि ये जो पश्तून है, तमाम लोग फाइटर्स अफगान तालिबान के हवाले से, ये इतनी जो इनके पास पावर है, चंगेज़ खान इनको शिकस्त नहीं दे सका, इनको अलेक्जेंडर नहीं शिकस्त दे सका, यानी बरतानिया नहीं दे सका, सोवियत यूनियन नहीं दे सका, अमेरिका नहीं दे सकता। इनके बारे में वो कह रहे हैं कि ये असल में आखिरी डेज में, फाइनल डेज के अंदर ये लड़ेंगे इसराइल के साथ आकर मिलकर। अब असल में अफगान तालिबान ने विक्ट्री हासिल की है, तो ये उनको डाले हैं चारा। ये जो लोग यहाँ से लेकर जा रहे हैं, ये अमेरिका नहीं जाने, इन्होंने इनको इसराइल भी लेकर जाना है। ये कह रहे हैं कि हम उनको कह रहे हैं कि पश्तून जो है वो हमारे गुमशुदा कबीलों में से है। अब ये चूरन उनको क्या डालने की कोशिश करें, वो कह रहे हैं कि तुम याद रखना, कहते हैं कि ये जो यूसुफ जई कबीला है, ये बेसिकली हमारे जोसेफ कबीले से, यानी याकूब कबीले से है, लिवानी लेवी से है, रब्बानी रेवन से है, अफरीदी इफ्राइम से है, और इसके अलावा बिन्यामीन जो है वो बेसिकली जो कबीला है वो बेंजामिन है। ये अब वो कह रहे हैं उनको कि ये हमारे कबीले हैं
اور یہ جو ان کو طاقت ملی ہے، اتنی زیادہ جو طاقت ملی ہے، یہ اس لیے ملی ہے کہ انہوں نے اسرائیل کی مدد کرنی ہے۔ اب سوچیں، یہ کہتے ہیں کہ کنگ سول تھا بیسیکلی، وہ اس کے بعد یہودیت اس نے چھوڑ دی اور وہ مسلمان ہو گیا، پھر آگے ان کی نسل سے ہی چلتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں یہ جو اتنے بہادر ہیں انہوں نے آ کر ملنا ہے۔ اب یہ کیوں کہانی کریٹ کریں یہ ساری؟ یہ اصل میں افغان طالبان اور جتنے افغانستان کے اندر پشتون ہیں ان کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو تمہیں ہم جو نکال رہے ہیں، امریکی جہاز بھر بھر کے آ رہے ہیں، وہ لے کر جا رہے ہیں، وہ اس لیے لے کر جا رہے ہیں کہ ہم نے تمہیں اسرائیل لے کر آنا ہے، تم ہمارے گمشدہ قبیلے، تم اپنا مذہب چھوڑو اور واپس اس میں آؤ۔ اب یہ اس جھوٹ کو کریٹ کر کے کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ مسلمانوں کے پاس احادیثیں ہیں خراسان کی کہ یہاں سے ہم نے لے کر جانا ہے، جھنڈے گاڑیں گے اور اس کے بعد فلسطین میں آخری لڑائی ہوگی۔ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ وہ حدیث نہیں ہے، یہ کہتے ہیں کہ اصل میں وہ ہمارے ساتھ ملنے کے لیے آئیں گے۔ حدیث میں تو یہ لکھا ہے کہ آخری لڑائی ان سے ہوگی، ان کا دجال مسیحا آئے گا، یہ کہہ رہے ہیں نہیں، وہ اس کا ساتھ دینے کے لیے آئیں گے۔ اب یہ توڑ مڑوڑ کر اپنی جو جھوٹی سچی پیشن گوئیاں ہیں ان کو اپنے طریقے سے بتا رہے ہیں اور ان کو ڈالنے کی چورن کوشش کر رہے ہیں، چارہ ڈال رہے ہیں کہ تم ہمارے پاس آؤ۔ یہ جتنے امریکہ یہاں سے لوگ لے کر جا رہا ہے ان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آہستہ آہستہ لے کر آنا ہے اسرائیل کے اندر، اور ان کو کہنا ہے کہ تم ہمارے بھائی ہو۔ دیکھیں، آپ پچھلی نسل میں چلے جائیں، ہم سب کا تعلق کس سے جا کر ملتا ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام سے، اماں حوا سے، وہاں سے آپ نسل چلے نبیوں سے، ہم سب کا جو نسل اور تعلق ہے وہ پیچھے جا کر حضرت آدم علیہ السلام نبیوں سے ملتا ہے۔ کا یہ مطلب ہے کہ ہم سارے کیا یہودی ہیں؟ نہیں، اصل میں یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، یہ دنیا کے جو طاقتور ہے ان کو خطرہ ہے اب ان سے، ان کو پتا ہے کہ اگلا نمبر اسرائیل کا ہے اور ان کی کتابوں میں احادیثوں میں لکھا ہے۔ یہ ان کو جھوٹ بولنا چاہ رہے ہیں، یہ مشہور ہے، آپ جانتے ہیں دنیا کے اندر یہ جھوٹ کے حوالے سے مشہور ہیں اور پوری دنیا کو دھوکہ دینے کے حوالے سے۔ اب یہ ان کو بتانا چاہ رہے ہیں دیکھو تم ہمارے خلاف نہ لڑو۔ اب جتنے ان سب کو وہ لے کر جا رہے ہیں، ان کو امریکہ میں کچھ کو اکوموڈیٹ کریں گے، کچھ کو اسرائیل میں کریں گے، اور ان کو بتائیں گے کہ تم ہماری نسل سے، جو پیسے کے لیے افغانستان اسلام سب چھوڑ کر امریکہ کے ساتھ جا رہے ہیں، اس سی آئی اے کے ساتھ جنہوں نے مسلمانوں پر ظلم کیا، تو سوچئے کیا وہ اسرائیل کے لیے کام نہیں کر پائیں گے؟ وہ چلے جائیں گے۔ اب دیکھیں اشرف غنی کی مثال، اشرف غنی کو لینڈ نہیں کرنے دیا جا رہا تھا تاجکستان، لیکن اشرف غنی کو کس نے بچایا؟ ان لوگوں نے بچایا۔ کیوں بچایا؟ انہوں نے دبئی کے اندر ان کی سیٹنگ کروا دی، کیونکہ یہ کہتے ہیں وہ احمد زئی جو قبیلہ ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ہے اور دیکھ لو ہم نے بچایا۔ ان کو مثالیں دی جا رہی۔ اب یہاں سے پہلے یہ قطر جائیں گے، قطر سے امریکہ، یا ان کو قطر سے بھی آگے لے جایا جا سکتا ہے، ان کو جا کر ان کے نمائندے ملیں گے کہ آؤ ہم تمہیں نوکری دیتے ہیں۔ ان کو یہ ہو سکتا ہے امریکہ پہلے لے کر جائیں، وہاں سیٹل کریں اور ایسا ایسا کہیں نہیں تم واپس اسرائیل آؤ۔ تو یہ پورے کا پورا سٹیج جو سجایا جا رہا ہے، اب یہ کہہ رہے ہیں ان میں بہت ساروں کو تم اپنے ساتھ ملا لیں گے، ان کو کہیں گے رہو تم ساری دنیا کو دکھاتے رہو، مسلمانوں اندر کھاتے ہمارا کام کرتے رہو۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔